खुदावंद में आप सबको सलाम और जय मसीह की। आज के मुक़द्दस पाकलाम में से इस्तिशना 6 बाब 1 आयत से लेकर 9 आयत में यूँ लिखा है, सबसे बड़ा हुक्म। ये वो फरमान और आइन और अहकाम हैं जिनको खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको सिखाने का हुक्म दिया है, ताकि तुम उन पर उस मुल्क में अमल करो जिस पर कब्जा करने के लिए पार जाने को हो, और अपने बेटों और पोतों समेत खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानकर उसके तमाम आइन और अहकाम पर जो मैं तुझको बताता हूँ ज़िंदगी भर अमल करना, ताकि तेरी उम्र दराज हो। इसलिए ए इस्राएल, सुन और एहतियात करके उन पर अमल कर, ताकि तेरा भला हो और तुम खुदावंद अपने बाप दादा के खुदा के वादा के मुताबिक उस मुल्क में जिसमें दूध और शहद बहता है नहायत बढ़ जाओ। सुन ए इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख, और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूँ तेरे दिल पर नक्श रहें, और तू इनको अपनी औलाद के जहन नशीन करना, और घर बैठे और चलते और लेटते और उठते वक्त इनका जिक्र किया करना, और तू निशान के तौर पर इनको अपने हाथ पर बांधना, और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानद हो, और तू उनको अपने घर की चौखटों पर और अपने फाटकों पर लिखना। आमीन। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बहुत बरकत दे। ये कलाम की वो बातें हैं जो खुदा ने हम सब पर बहुत बड़े भेद ज़ाहिर किए हैं। जब हम अपने खुदा के फरमान और आइन और हुक्मों को, जिनका जिक्र मेरे और आपके खुदा ने हमसे किया है, हम बहुत खुशकिस्मत इंसान हैं जो हमारा खुदा जिंदा खुदा है, और अपने कलाम के वसीला से वो हमसे बातें करता है और हमें सिखाता है, ताकि हम अपने मुल्क में, अपने वतन में अमन और अमान के साथ ज़िंदगी बसर करें, खुदावंद की अच्छी अच्छी ब्लेसिंग्स को लें, और उसकी हर वो बरकत जो उसने हमारी आने वाली नस्लों के लिए रखी है उस पर अमल करें, उस पर ध्यान दें। और खुदावंद हमारा हमें आगाह करता है कि हम अपने बच्चों को और अपने बेटे बेटियों को, अपने पोतों को अपने खुदा के कलाम के मुताबिक उनकी ज़िंदगी को इस तरीके से सजाएं और संवारें, ताकि वो बच्चे डर और खौफ में रहकर खुदा में ज़िंदगी गुजारें। और जब हम बच्चों को खुदा के मुक़द्दस पाकलाम की ये सारी बातें बताते हैं, तो वो बचपन ही से बुढ़ापे तक इन बातों को लेकर चलते हैं, और वो कभी भी गलत बातों पर अमल नहीं फिर करते। फिर वो खुदा के साथ वफादारी के साथ चलते हैं और उम्र की दराजी पाते हैं। फिर बीमारियां, दुख, तकलीफ़ें, आजमाइशें हमारी ज़िंदगियों में नहीं आती, क्योंकि हमारा खुदा जो इस्राएल का खुदा है वो हम सबसे प्यार करता है, और फिर वो हमसे मुखातिब होता है और हमें अच्छी अच्छी बरकतों से भरता है। और जब हम अपनी तमाम बातें खुदा के सामने रखते हैं, तो खुदावंद अपने कलाम के वसीला से हमें जवाब देता है। तो खुदा हमारी उम्रों की मियाद भी बढ़ा देता है, क्योंकि गुनाह मौत की तरफ हमें ले जाता है, और गुनाह की मजदूरी मौत है। हमारे जिस्म में दिन ब दिन कमज़ोरियाँ आती हैं जब हम गुनाहों में रहते हैं, क्योंकि जब हम खुश रहते हैं, खुदा में अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं, तो हमारी ज़िंदगियों में खुशियाँ ही खुशियाँ बनी रहती हैं, क्योंकि जैसा आज हम बीज बोएंगे वैसे ही फसल काटेंगे। हमारा खुदा हमारी नस्लों को बढ़ाता है और हमें हर वो अच्छी बरकत देता है। हमारे बच्चों की ज़िंदगियों में खुदाए पाकरू ज़ोरों से काम करता है, और जो खुदा वादे करता है उसने हमारे बाप दादा के साथ वादे किए हैं, उन्हें वो निभाता है। हमारा खुदा जिंदा खुदा है। हमें चाहिए कि हम अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी ताकत से अपने खुदा से
محبت رکھیں اور اس کے حکموں پر عمل کریں۔ وہ انسانیت کا خدا ہے، وہ زمین اور آسمان کو بنانے والا خدا ہے، اور خدا ان کی یہ سب باتیں ہمیں اپنی نسلوں کو بتانی ہیں، اور ان پر یہ خدا کے بھید اور رویا جو کلام مقدس کے وسیلہ سے ہیں ان کو بتانی ہے، تاکہ خداوند ہمارے آنے والی نسلوں کو اور ہمارے بچوں کی زندگیوں میں اپنی مرضی کو پورا کرے، کیونکہ فصل تو بہت ہے، خداوند کے کلام میں لکھا ہے مزدور بہت کم ہیں، اور ہمیں ہر گناہ سے ہمارا کلام بچاتا ہے۔ اور جب ہم اپنے بچوں کو ابھی سے ہی اچھا گائیڈ کریں گے تو ہمارے بچے بھی خداوند میں بڑھیں گے، ہمارے خداوند میں آگے بڑھتے جائیں گے، اور ہمیں کبھی بھی نہیں ایسی باتوں کا سامنا کرنا پڑے گا جو خداوند سے ہمیں دور کریں گی، بلکہ ہمیں اپنے بچوں کے وسیلہ سے برکتیں ملیں گی۔ جس طرح بڑوں کے وسیلہ سے بچوں کو برکتیں ملتی ہیں، ماں باپ کے وسیلہ سے بچوں کو برکتیں ملتی ہیں، اسی طرح ہمیں بھی اپنے بچوں کے وسیلہ سے، اپنے آنے والی نسلوں کے وسیلہ سے برکتیں ملیں گی، کیونکہ یہ خدا کا پرومس ہے، اور ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے ہمیشہ اچھی زندگی گزارنی ہے، اور اپنے گھر میں اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے، گھر میں آتے گھر سے باہر جاتے ہوئے خدا کے آئین کو، خدا کے احکامات کو اپنی زندگی میں لینا ہے، اور کبھی بھی اپنے خدا کی باتوں کو اپنی زندگی سے دور نہیں کرنا، کیونکہ جب ہمارا دھیان خدا کی طرف لگا رہتا ہے تو ہم کوئی گناہ نہیں کرتے، کیونکہ ہمارا خدا ہمیں کہتا ہے کہ تم میرے کلام کو اپنے گلے کا طوق بنا لے، تو خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں، اور ایسے کام ہمیں کرنے ہیں کہ خداوند کے نام کو ہمیشہ ہم سب کی زندگی میں عزت اور جلال ملتا رہے، کیونکہ ہم اپنے خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ اس نے ہمیں بڑے پیار کے ساتھ بنایا ہے، ہمیں اپنے گھروں میں، اپنے دروازوں پر، اپنی چوکھٹوں پر ہر وقت اپنے برے کے لہو کو مانگنا ہے۔ یہ وہ لہو ہے جو ابلیس کو ہماری زندگی میں نہیں آنے دیتا، جو بیماریوں کو ہماری زندگی میں نہیں آنے دیتا، کیونکہ خداوند ہر وقت ہماری حفاظت نگہبانی کرتا ہے، وہ ہمیں بیماریوں سے بچاتا ہے، وہ ہمیں برے روگوں سے بچاتا ہے، وہ ہم سب کو ملٹی پلائی بلیسنگ دیتا ہے، اور کبھی بھی کسی بات کی کمی نہیں آنے دیتا، بلکہ ہم جب تک اس دنیا میں زندہ ہیں خداوند ہماری ہر ایک وش کو پورا کرتا ہے، کیونکہ ہماری زندگی میں جب خدا کی مرضی پوری ہوتی ہے تو خداوند خوش ہو کر ہمیں اچھی اچھی برکتوں سے نوازتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ تم مجھ میں بنے رہو، میری باتیں تم میں بنی رہیں، جو چاہو مانگو تمہارے لیے ہو جائے گا۔ میرا ایمان ہے کہ خداوند نے آپ سب کو خوشیوں سے بھر دیا ہے، خداوند دن بھی برکتوں سے بھرا ہوا آپ کو عطا کرے، اور رات بھی آپ سب کے لیے برکتوں سے بھری ہوئی ہو، مبارک رات ہو، ہر دکھ سے، تکلیف سے، آزمائش سے، اچانک موت سے، قدرتی آفات سے ہمیشہ ہمارا خداوند ہم سب کو محفوظ رکھے، اور اپنے قدموں میں جھکنے کا فضل عطا کرے، تاکہ ہم اس کے قدموں کو چومتے ہوئے ہر پل ہر لمحہ اس کی بلیسنگز کو ریسیو کریں، اور ہر ایک کے لیے باعث برکت بنے، کیونکہ ہمارا خدا حلیم اور فروتن ہے، اور ہمیں بھی حلیم اور فروتن ہی بننا ہے۔ خداوند آپ سب کو خوش رکھے۔ گاڈ بلیس یو آل۔